अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन इकराम, मुझे आज आईपीपीज़ के हवाले से, उनके फ्रंटमैन्स के हवाले से, उनकी हरामकारियों के हवाले से आपसे बात करना थी। लेकिन जब मैंने इमरान रियाज़ खान साहब का व्लॉग देखा तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि उनके पास बहुत ज़्यादा डिटेल है। अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिए, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि आपके साथ पाकिस्तान में इतनी बड़ी ज़्यादती कर कौन रहा है और इनके फ्रंटमैन जो हैं उनके असल पीछे ये जितना आईपीपीज़ का माफिया है, असल में इनके सरगना कौन है। छोटी सी बात कर लेता हूँ इस पे। आईपीपीज़ के सरगना नवाज शरीफ हैं, जरदारी हैं, जहांगीर तरीन हैं, सलमान शहबाज हैं, शहबाज शरीफ हैं। ये वो तमाम लोग हैं और कुछ और भी अफराद होंगे इनके ज़ाहिर जो फ्रंटमैन के तौर पर काम कर रहे होंगे। इन्होंने मुआहदे इस तरह के किए हैं कि आप इनको अदालत में भी नहीं ले जा सकते, ना ये आप मुआहदे मनसूख कर सकते हैं। ये इंटरनेशनल कोर्ट में चले जाएंगे और वहाँ पर इनके हक़ में फ़ैसला आ जाएगा और इनको काम जारी रखने का कहा जाएगा। यानी पिछले 10 सालों में इमरान रियाज़ खान साहब ने बताया है कि 8,400 समथिंग, मुझे पूरी तरह से याद नहीं आ रहा, यानी 8,000 अरब से ज़्यादा अदायगियाँ हो चुकी हैं। और जो प्लांट बंद पड़े हुए हैं उनको भी, यानी मियाँ मंशा के प्लांट जो बंद पड़े हुए हैं उनको 60 अरब की अदायगी होती है, 60 अरब की अदायगी। और इसके अलावा सलमान शहबाज का एक प्लांट है चिन्योट पावर प्लांट के नाम से, वो भी बंद पड़ा हुआ है, उसकी भी अदायगी होती है। जहांगीर तरीन भी इस चलती गंगा में हाथ धो रहे हैं। और कल का वो एक मामूली प्रोफेसर सियासत में आने के बाद किस तरह से अरबपति बना, हैरान कुन कहानी है। इस पर पूरी एक फिल्म बननी चाहिए। पाकिस्तान में 2 कारोबार बहुत वसत में है, इख्तियार कर जाते हैं अगर आप उनमें शामिल हो जाएं। एक तो आप सियासत में आ जाएं तो आप रातों रात अमीर हो जाएंगे, दूसरा आप मज़हब में आ जाएं, यानी आप अपने ऊपर एक अबाया पहने, मैं तो अबाया ही कहूँगा उसको, वो जो गौन सा पहनते हैं वो पहन लीजिए और एक इमामा बांध लीजिए, दाढ़ी रख लीजिए। यानी यूं कहना चाहिए कि वो जुमला बहुत अच्छा था कि दाढ़ी वाले चोर नहीं है, चोरों ने दाढ़ियाँ रख ली हैं। और ये सारे के सारे जितने चोर जिन्होंने दाढ़ियाँ रखी हैं बड़े बड़े जुब्बे पहन के, अब उसको देखिए ना, वो ताहिर अशरफी को, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अब ये शख्स भी आलम दीन के हलवाता है, अंदाज़ा लगाइए आप। मुझे अफसोस होता है कि पाकिस्तान में मजहबी दुकान और सियासी दुकान इस कदर चमकती है कि रातों रात बंदा इसमें अमीर हो जाता है। यूरोप में तो हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। यहाँ के वज़रा, यहाँ के मशीर, यहाँ के सदूर, यहाँ के किंग अपनी आवाम की फ़लाह के लिए दिन रात काम करते हैं और सोचते रहते हैं कि हम इनको किस तरह से और फैसिलिटेट करें। आप देखिए कि मैंने आपको बताया था अपने एक व्लॉग में कि लुक्समबर्ग में जब उन्होंने देखा कि हमारे पास वाफर पैसा आ गया है तो उन्होंने वहाँ की इंटरनल जो ट्रांसपोर्ट थी शहर की, वो सारी की सारी फ्री कर दी है। इसी तरह नॉर्वे भी सुनने में आ रहा है कि उन्होंने भी फैसला किया है कि वो भी आने वाले वक्त में ट्रांसपोर्ट जो है वो फ्री कर देंगे आवाम के लिए। इनके पास पैसा बहुत बेपनाह है, इतना इतना ज़खायर है इनके पास पैसे के कि अगले 500 साल तक नॉर्वे प्लानिंग कर रहा है कि अगर हमारे पास काम ना भी हो, कोई नागहानी आफत आ जाए जैसे कि कोविड आया था, तो 500 साल तक हम सर्वाइव कर सकें अपनी पूरी कौम के साथ। ये होते हैं लीडर, विजनरी लीडर, और ये होती हैं कौमें। हम हमारी तरह चूचू का मुरब्बा नहीं है। मैं अपने एक व्लॉग में मैंने लिखा था कि 25 करोड़ जिंदा लाशें। मैं अब वो अपना बयान वापस लेता हूँ और अब मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि नसूर लीग और जरदारी लीग में जितने लोग या जो इनके सपोर्टर हैं वो जिंदा लाशें हैं, और बाकी जो लोग इस वक्त अवाम पिस रही है और जो खान के, कप्तान के, पाकिस्तान के हक़ में आवाज़ उठा रहे हैं, मैं आज के बाद उनको जिंदा लाशें नहीं कहूँगा। गो के ठीक है, वो गफलत ज़रूर कर रहे हैं, बाहर नहीं निकल रहे हैं अपने हक़ के लिए। 2 दिन पहले कमेटी चौक रावलपिंडी में आपने देखा, ब्रिज से कूद के बिजली के बिल की वजह से नौजवान ने ख़ुदकुशी कर ली। और इसके अलावा एक ख़ानदान में 5 अफराद थे, तो माँ बाप ने दोनों ने ख़ुदकुशी कर लिया। पीछे 3 बच्चे, ग़ालिबन 3 या 5 बच्चे वो छोड़ गए, छोटे छोटे बच्चे हैं बिल्कुल। इन तमाम मरने वालों का जो खून है, मैं ये समझता हूँ कि ये लोग इन्होंने ख़ुदकुशी नहीं की बल्कि ये कत्ल हुए हैं, क्योंकि हुक्मरान इसके ज़िम्मेदार हैं। ये खून हुक्मरानों की गर्दन पर है। इस वक्त जो भी पाकिस्तान चला रहे हैं, जितने भी लोग, सब के सब की गर्दनों पर ये दोनों खून हैं। और बहुत दुख है कि लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था, अरे यार, खुदकुशी करने से बेहतर है कि किसी चौक में कतबा लेके बैठ जाओ ताकि किसी हुक्मरान के हाथों से मर जाओ, तो तुम्हारा एक तो तारीख में तुम्हारा नाम लिखा जाएगा, और दूसरा ये कि इन लोगों को भी शायद को थोड़ी सी गैरत शर्म आ जाए और थोड़ा सा इन पर प्रेशर भी बढ़ेगा। आईपीपीज़ की बात मैं कर रहा था, तो आईपीपीज़ में देखिए आप कि ये लोग अरबों रुपया महाना लूट रहे हैं और आप लोग टस से मस नहीं हो रहे। यार, आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा इस चीज़ से। खैर, मर्जी है आपकी, क्या कह सकते हैं। और अब आइए दूसरी खबर की तरफ। अदाकारा नौटंकी टिकटॉकर मरियम नौटंकी फरमाती हैं
کہ تحریک انصاف انتشاری ٹولہ ہے. یعنی کوئی دوسرا بندہ اگر کوئی لفظ بولے تو مریم فوراً اپنے منہ میں لے لیتی ہیں وہ تمام الفاظ، اور پھر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جس طرح بھی ہو سکتا ہے میں جلدی جلدی اس پر اپنا بیان داغ دوں. اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ 4 ماہ عمران خان اپنی ٹانگ پر پلستر چڑھا کر 9 مئی کے لیے منصوبہ بندی کرتے رہے. اچھا، ایک تو یہ 4 ماہ کا جو واقعہ ہے نا، یہ ان کے منہ سے خود ہی ادا ہو جاتا ہے. اب ہم اس پہ کچھ کہیں گے تو پھر شکایت ہوگی. لہٰذا 4 ماہ 4 ماہ 4 ماہ، اور یہ 4 ماہ بھول نہیں سکتے کسی بھی صورت، کیونکہ 4 ماہ والا واقعہ ہی ایسا ہے کہ وہ بھولیں گے کیسے. 4 ماہ عمران خان نے پلستر ٹانگ پہ چڑھائے رکھا، اور اب یہ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ گولی کوئی نہیں لگی. تو میری دعا ہے کہ اسی طرح کوئی اللہ تعالیٰ کوئی ایسا کوئی کرے، کوئی دن وہ دیکھنے کے لیے آئے تو مریم کی ٹانگ پہ یا اس کے باپ کی ٹانگ پہ یا اس کے چچا کی ٹانگ پہ، یا وہ لوگ، وہ جو تمام لوگ جو کہتے تھے. میں اللہ تعالیٰ سے ڈر کے کہتا ہوں کہ اللہ سے توبہ کرنی چاہیے. حافظ حمداللہ نے بھی ایسی ہی بات کی تھی کہ عمران خان کو کوئی گولی نہیں لگی، یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ اداکاری کرتا ہے، یہ فلانا کرتا ہے. اور پھر جس طرح عمران خان چلتے تھے اور ویل چیئر پر آئے تھے، وہی حالت حافظ حمداللہ کی ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ان کو دکھا دیا کہ جب آپ کسی حقائق پر بیٹھ کے میڈیا پہ جھوٹ بولتے ہیں تو آپ کو میں دنیا میں ہی سزا دوں گا اس بات کی. حافظ حمداللہ کو پھر بھی شرم نہیں آئی، اس نے پھر بھی عمران خان سے اور اپنے اللہ سے معافی نہیں مانگی کہ مولا مجھ سے غلط ہو گئی، مجھے معاف کر دو. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ لوگ بھی کسی اسی طرح کی چیزوں کا شکار ہوں، ان کی ٹانگوں پہ پلستر چڑھیں تو ان کو اندازہ ہو کہ تکلیف کیا ہوتی ہے. بہرحال مریم کو یاد ہونا چاہیے کہ انتشاری ٹولہ تحریک انصاف نہیں ہے. تم اپنے خاندان کا پورا ایک انتشاری شخصیت ہو. 16 سال کی عمر سے لے کے آج تک تم نے انتشار ہی کیا ہے. تم گھر میں تھی تو بھی انتشار تھی، تم سیاست میں آئی ہو تو بھی انتشار ہو، اور تمہاری وجہ سے آج ملک اس حالت تک پہنچا ہے کیونکہ تم نے سب لوگوں کو اپنی وہ کوئی خاص جادو، اور وہ جو لوہے کا ایک گلاس تم نے ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے، وہ خواجہ سرا پیر، وہ خسرے پیر سے لے کے تم نے جو وہ جادو کا گلاس ایک پکڑا ہوتا ہے، پتہ نہیں اب یہ اس جادو کا اثر ہے کہ تم نے پاکستان کے تمام لوگوں کو اپنے قابو میں کیا ہوا ہے، اور جو تم کہتی چلی جاتی ہو لوگ تمہاری بات مانتے چلے جاتے ہیں. اب ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ اب اگر عوام، میں نے پھر وہی اسی جگہ پر آ گیا ہوں کہ عوام نہیں چاہتے کہ وہ اپنی نسلوں کے لیے کچھ سوچیں، تو ہم تو بول ہی سکتے ہیں دوست، ہم کر کچھ نہیں سکتے. اور مریم نواز کو ایک اور بات پر بھی شرم آنی چاہیے. اس نے کہا ہے کہ زمان پارک دہشت گردی کا ہیڈ کوارٹر بنا رہا ہے. مریم ذرا پیچھے غور کرو تھوڑا سا. اسامہ بن لادن سے تمہارے باپ نے پیسے لیے تھے. اسامہ بن لادن کو دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد قرار دیا گیا تھا، تو اس سے بے نظیر کے مقابلے میں الیکشن جیتنے کے لیے اسامہ بن لادن سے پیسے تمہارے باپ نے لیے تھے. اور اس بات کا اعتراف بہت سے لوگ ٹی وی میڈیا پہ بیٹھ کے کر چکے ہیں، جس کی تردید تم لوگوں کی طرف سے کبھی نہیں آئی. بہت سے لوگوں سے، یہ تمہارے چچا نے طالبان کو کہا تھا کہ باقی جگہ پر جو مرضی کریں لیکن پنجاب میں پلیز جو ہے یہ دھماکے نہ کریں آپ، کیونکہ ان کے بھی تو تعلقات تھے نا. رانا ثناء اللہ کے کالعدم تنظیموں کے ساتھ تعلقات کو کوئی نہیں جانتا. رانا ثناء اللہ سے یاد آیا، رانا ثناء اللہ پیرس میں گھوم رہے ہیں، اللہ اکبر، یہ منہ اور مسور کی دال. یعنی ایک شکست زدہ ہارا ہوا شخص آج پیرس میں پھر رہا ہے، اور اس کے ساتھ وہی ہو رہا ہے جو لندن میں نواز شریف کے ساتھ ہر دن نواز شریف کی جو عزت افزائی ہوتی ہے، جو ذلت کا ہار اس کے گلے میں پہنایا جاتا ہے. جب چند پپٹ، چند ٹٹو ناسور لیگ کے وہ پپٹ اس کو اسٹیج پہ بٹھا کے اپنی طرف سے عزت دینے کی کوشش کر رہے تھے، جو کہ یہ شخص عزت کے قابل ہے ہی نہیں. ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کا قاتل ہے یہ آدمی مبینہ طور پر، اور اسی کے حکم پر ہی پولیس نے وہاں سب کچھ کیا تھا. تو باہر کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے جو پھر عزت کر رہے تھے، ان لوگوں کی عزت افزائی ہو رہی تھی، بلکہ جو ذلت کا وہی ہار پہنا رہے تھے. تو آپ دنیا میں جس مقام پر بھی جائیں گے، جس کونے پر بھی جائیں گے، ایون دین کہ آپ مر بھی جائیں تو آپ کی قبروں پہ پہنچ کے بھی لوگ انشاءاللہ آپ کو بددعائیں دیں گے، آپ کی قبروں پہ تھوکیں گے، کیونکہ آپ لوگوں کا کردار ہی اس دور میں ایسا ہے. آپ نے اتنی فسطائیت برپا کی ہے، اتنا آپ نے لوگوں کو تڑپایا ہے، خواتین کو، بچوں کو، کہ آپ امید مت رکھیے کہ کوئی آپ کی قبر پہ کھڑا ہو کے آپ کے لیے فاتحہ بھی کہے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.